अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियंस, वेलकम टू स्टार फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि 27 नवंबर से 4 दिसंबर तक का ये वीक है। इसके बारे में क्या प्रेडिक्शंस हैं, क्या इम्कानात हैं, क्या मुमकिनात है, और अगर कोई एहतियात की बात है उसके बारे में भी ज़रूर बात करेंगे। तो अगर वन लाइनर लेना चाहते हैं स्कॉर्पियंस करियर के हवाले से तो ये कहूँगा कि बेहतर से बेहतरीन वक्त में एक नया कदम आपके लिए, बहुत ही बेहतरीन वक्त, ऑलरेडी बेहतर वक्त चल रहा है, बहुत बेहतरी आएगी मज़ीद इसमें 27 से। फिर आपको 1 दिसंबर से स्पेशली करियर में बहुत बेहतरी रहती हुई नज़र आएगी। वन बाय वन बात करूँगा क्योंकि माली फ़ायदे मिलते नज़र आ रहे हैं, माली इस्तेकाम, फाइनेंशियल जो स्टेबिलिटी है वो होती हुई नज़र आ रही है। तो देखें करियर में ऑलरेडी बेहतरी थी, मज़ीद बेहतरी। कुछ लोग अगर कोई स्ट्रगलिंग फेस में था, जॉब सर्चिंग में थे और जो कोशिश कर रहे होंगे, स्पेशली उनके लिए बात कर रहा हूँ। घर बैठ के कोई भी आपको नहीं आएगा अपॉइंटमेंट लेटर देने कि हमारी कंपनी में आप जॉब कर लें, ये आपका पैकेज है, ये गाड़ी की चाबी है, तो ये आपके लिए हमने ऑफिस वगैरह रेडी कर दिया, आप आके जॉब कर लें। ऐसा कुछ भी नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। हकीकत यही है दुनिया की। आप अगर कोशिश कर रहे हैं तो इंशाल्लाह बेहतर, अगर कोई अपॉर्चुनिटी कहीं आप अप्लाई कर चुके थे तो बेहतर रिस्पॉन्स आने की उम्मीद है, नहीं तो बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ सामने आने की उम्मीद है। ग्रैब आपने खुद करना है। अगर जॉब में कोई हर्डल्स थे, कुछ लग रहा था कि स्मूथ नहीं चल रहे मामला, तो उसमें आपको स्मूथनेस आती हुई नज़र आएगी। इंक्रीमेंट लग सकते हैं, प्रमोशन हो सकते हैं, मनपसंद आपकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग हो सकती है। स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब्स करते हैं उनके लिए ये एक बहुत बड़ी बात होती है कि अपनी मनपसंद जगह पे उनका ट्रांसफ़र होना, पोस्टिंग होना। तो ये सभी चीज़ें जो हैं ये मुमकिनात में से हैं। आपको इज़्ज़त वक़ार मिलता हुआ नज़र आ रहा है अपने करियर में। अगर कोई बिज़नेस कर रहा है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, जो भी उसका सर्कल है करियर से रिलेटेड उसमें, या अगर कोई जॉब कर रहा है तो परफॉर्मेंस की वजह से कुछ उनको इज़्ज़त वक़ार मिल सकता है, अपने सोशल सर्कल में इज़्ज़त वक़ार मिल सकता है। ये सभी चीज़ें जो हैं मुमकिनात में से हैं। और आप यकीन करें इंशाल्लाह बहुत से लोगों को, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है तो उसमें ज़ाहिर है कि हर किसी के बर्थ चार्ट के मुताबिक नहीं, लेकिन मेजॉरिटी लोगों को इसमें ये महसूस होगा 1 दिसंबर से आपको ये राइड और ज़्यादा स्मूथ होती हुई नज़र आएगी। तो कमेंट्स में स्कॉर्पियंस ज़रूर इज़हार कीजिएगा इसका, इससे हमारा हौसला बहुत बढ़ता है। प्रेडिक्शंस अगर बताते हैं लोग कि इतने % ठीक थी, इस चीज़ में आपने बताया था तो फ़ायदा हुआ, तो इससे बहुत हौसला बढ़ता है। क्योंकि मेरी वजह से अगर किसी एक भी इंसान का कोई फ़ायदा हो, उसको प्रेडिक्शन दी जाए कि इस चीज़ में आपके लिए आसानी है, आप कोशिश करें, और वो कोशिश करें और अवेल कर लें, उसका फ़ायदा हो जाए, इससे बढ़ के मेरे लिए तो कुछ भी नहीं। और जब इसका इजहार कोई कमेंट्स में करता तो जाहिर है कि वो एक खुशी जो है उसका अपना ही मकाम है। तो आपके लिए दुआ को भी हूँ। आपको नेचर फुली सपोर्ट कर रही है करियर में। अचानक से फ़ायदे मतवक्के हैं स्कॉर्पियंस, तो अचानक से फ़ायदे मतवक्के किस तरह हो सकते हैं? अगर आप बिज़नेस करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, तो हो सकता है कोई डील जो आप चाह रहे थे हो जाए लेकिन नहीं थी हो पा रही, या आपने सोचा भी नहीं था, तो वो अचानक से कोई ऐसी डील हो जाए, कोई ऐसी डील बन जाए जिससे आपको अचानक से बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है जो जॉब को ढूंढ रहा था, ट्राई में था, तो उसको कोई जॉब मिल जाए, अचानक से फ़ायदा है। हो सकता है कोई बता देता है कि यार इस जगह पे वैकेंसी है, आप ट्राई करो, और आप करें और फ़ौरन से जॉब मिल जाए। हो सकता है अनएक्सपेक्टेडली आपका प्रमोशन हो जाए, किसी बेहतर कंपनी में जॉब हो जाए, बेहतर जॉब हो जाए जो आप कर रहे थे ऑलरेडी। ये तमाम चीज़ें ही जो हैं स्कॉर्पियंस ये अचानक फ़ायदों में आती है। किसी के विरासती मामला थे, लिंगर ऑन थे, अचानक से कोई खुशखबरी आ गई, क्योंकि माली इस्तेकाम, माली फ़ायदे आपके लिए मतवक्के हैं, तो ये सभी चीज़ें मुमकिन हैं। कोशिश करें, कोशिश बढ़ाएं, इंशाल्लाह करियर में बहुत ही बेहतरी रहती हुई नज़र आ रही है। उसके बाद अगर बात कर लेते हैं हम रिलेशंस की, तो रिश्तों में मोहब्बतें बढ़ती हुई नज़र आ रही हैं माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करे ऐसा ही हो। अगर कुछ लोगों की कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, कुछ नाराज़गियाँ थी, कोई ऐसे प्रॉब्लम्स थे, तो ये ख़त्म होने का दौर है। फैमिली वेलफेयर करते हुए आप नज़र आ रहे हैं। अगर आप इस काबिल हैं तो ज़रूर फैमिली वेलफेयर की तरफ जाएं, फैमिली के लिए, फैमिली के कंफर्ट के लिए करना चाहें, कुछ कोशिश करें, उसमें इंशाल्लाह
پازیٹیوٹی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. یہ سبھی چیزیں ممکن ہیں کوشش سے، اگر آپ کوشش کریں گے. اور اگر بات کر لیں آپ کی اسپیسیفکلی لو لائف کی اسکارپینس، تو لو لائف میں اگر کسی کو کوئی مسائل آ رہے تھے، ویسے تو انشاءاللہ بہتر چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن اگر کسی کو کوئی مسائل آ رہے تھے، کسی کو لگ رہا تھا کہ کچھ پرابلمس ہیں، کچھ مس انڈرسٹینڈنگز لو افیئر یا لو ریلیشن میں، یہ بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ کسی ایک چھوٹی سی بات پہ بھی پرابلم آ جاتا ہے، تو کمیونیکیشن جو بیریئر آ جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ معاملات حل کی طرف جاتے ہی نہیں، یا ایک شخص کہتا ہے کہ تم نے میری بات کو مس انڈرسٹینڈ کیا، یا تم نے مجھے غلط کہا، میری غلطی نہیں تمہاری غلطی ہے. اس طرح کے معاملات کی وجہ سے وہ لنگر آن ہو جاتے ہیں یہ معاملات. تو مشورہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو دے دیتے ہیں کہ کیونکہ یہ ناراضیاں ختم ہونے کا وقت ہے، محبتیں بانٹنے کا وقت ہے، محبتیں لینے کا وقت ہے. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یار اس کی دوسرے شخص کی غلطی تھی تو میری غلطی نہیں تھی، تو یہ سارا پرابلم ہے، تو آپ تھوڑی دیر کے لیے اگنور کر دیں چیز کو. آپ مان جائیں، آپ کہہ دیں ہاں ٹھیک ہے میری غلطی تھی، آئی ایم سوری، ٹھیک ہے. تو معاملات کو درستی کی طرف لے کے جائیں، تو یقین کریں کہ کچھ ہی عرصے میں وہ جس کی غلطی تھی وہ شخص مان بھی جائے گا، اور یہ بات مزید بڑھے گی بھی نہیں، اور وہ بات ایسے ہی ہو جائے گی کہ جیسا ایسا کوئی پرابلم تھا ہی نہیں. کیونکہ اب اس میں بہتری رہتی ہوئی بھی نظر آ رہی ہے لو لائف میں مزید. تو یہ بڑا اچھا وقت ہے اپنی ناراضیوں کو ختم کرنے کا. اور اگر شادی کے معاملات کی طرف کوئی جانا چاہتا ہے، اور ضرور جانا چاہیے، اگر کسی کا کوئی لو ریلیشن چل رہا ہے تو ضرور جانا چاہیے. میں تو ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ جو ہے نکاح کی طرف جائیں، اپنے معاملات کو زیادہ لمبا نہ کریں. ہاں ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کے ایسے پرابلمز ہوتے ہیں کہ روزگار کے مسائل ابھی حل طلب ہیں، کوئی اس طرح کے معاملات ہیں، تو ٹھیک ہے آپ اس کو لے کے جاتے ہیں لانگ ٹرم. لیکن اگر ایسے کوئی پرابلمز نہیں ہیں تو کوشش کریں گے کہ نکاح کی طرف جائیں اپنی، کیونکہ شادی کے امکانات بھی بالکل موجود ہیں، شادیوں کا سیزن بھی چل رہا ہے، موسم بھی بڑا اچھا ہے. تو ضرور شادی کی طرف جائیں، کوشش کو بڑھائیں، تو انشاءاللہ اس میں بھی کامیابی رہتی ہوئی نظر آتی ہے. اسکارپینس تو اگر کریئر کی بات کریں تو اس میں بھی ماشاءاللہ بہترین. میرا خیال ہے کہ تمام ہی لوگوں کو جو میں پریڈکشنز دے رہا ہوں کہیں نہ کہیں احتیاط کی بات ضرور کر رہا ہوں، لیکن ایک شاید واحد آپ ہیں اسکارپینس جن کو کریئر میں بھی میں نے احتیاط کی کوئی بات نہیں کی. ماشاءاللہ بہت بہترین، اس میں مزید بہتری آتی نظر آ رہی ہے. رشتوں میں بھی بہت بہتری چل رہی ہے، مزید بہتری نظر آتی، مزید بہتری آنے کے امکانات موجود ہیں. تو کوئی بھی ایسی احتیاط کی خاص ضرورت نہیں ہے. ہاں ضرور یہ کہوں گا کہ اس ویک کے سٹارٹ سے ہی 27 نومبر سے ہی آپ کی جذباتی جو کیفیات ہیں اس میں اضافہ ہوگا، بڑھے گی. تو جو کچھ ایگریسو نیچر کے لوگ ہیں ان کو یہ ضرور کہوں گا کہ کوئی بھی فیصلہ لینا ہے کریئر میں، سوشل سرکل میں، رشتوں میں، کسی بھی حوالے سے، شادی بیاہ کے معاملات میں، کسی بھی طرح سے، تو فیصلہ جو ہے وہ کافی سوچ سمجھ کے لیں. ایک دفعہ سوچ سمجھ کے اچھی طرح دیکھ بھال کے چیزوں کو ویریفائی کر کے ضرور فیصلہ کریں. اس چیز کو ضرور مد نظر رکھ لیں. ادروائز اوور آل بہت بہترین ویک، بہت بہترین ٹائم. جن لوگوں نے پہلے پچھلے ویک میں بھی فالو کیا ان کو ضرور محسوس ہوا ہوگا میرے پریڈکشن سے. اور اگر کسی کے ابھی بھی مسائل حل نہیں تھے ہو رہے تو انشاءاللہ وہ اس ویک سے خاص طور پہ 1 دسمبر کے بعد اس میں مزید سموتھنس آئے گی. تو جن لوگوں کے فائدے ہوتے ہیں یا ریڈنگ سے ان کو فائدہ ہوتا ہے، ویکلی آپ کی ویکلی ہورoscope، آپ کی جو فورکاسٹ ہیں سٹارز کی، تو ضرور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. کچھ لوگ اگر چاہتے ہیں کہ کسی بارے میں بات نہیں کر سکا تفصیل سے تو ضرور بات بتائیے گا مجھے. انشاءاللہ اگلے ہفتے میں کوشش کر کے اس کے بارے میں مزید بات کروں گا. تو اب آپ سے چاہوں گا اجازت اسکارپینز، اور یہ ضرور کہوں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اپنے عزیزوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. تو اپنا اور اپنے اس چینل کا بہت خیال رکھیے گا. اگلے ہفتے تک مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ و ناصر.